हेलो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन? हाँ जी, नदीम खान बोल रहा हूँ। कौन नदीम खान? वो असल में एक भाई ने आपका ग्रुप में नंबर डाला था, बोले इल्म गैब पर मुनाजरा करना है इनको। अच्छा तो क्या अच्छा, सही में? नदीम भाई खानकावाड़ वाले। जी जी। अच्छा, नहीं तो मतलब कहने का मुनाजरा इल्म गैब पर करना है मेरे को, मैंने कहाँ कहा। नहीं, ग्रुप में मैंने कहा बोला कि आपने, उसने नंबर डाला था, बोला ये भाई को ऐड करो, इनको इल्म गैब पर मुनाजरा करना है। वो कोई होगा मक्का। तो आपको नहीं करना है? नहीं नहीं, मेरे को उसको मुनाजरा करने की जरूरत ही नहीं है ना। मेरे नजदीक हुजूर सरकार दो आलम को अल्लाह ताला ने इल्म गैब अता फरमाया, मेरा ये अकीदा है, तो फिर मुझे मुनाजरा करने की जरूरत नहीं है ना भाई उसको। अच्छा, मतलब अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं था, ये आपका अकीदा है? हाँ, हाँ अता किया अल्लाह ने। हाँ, मतलब इल्म गैब नहीं था, अता किया। बेशक अल्लाह ने ही अता किया, हुजूर का खुद का नहीं है। खुद का नहीं है ना, तो ये तो अहले हदीस का अकीदा आपने अपना लिया ना। नहीं नहीं, अहले हदीस का नहीं, ये उम्मत मुस्लिमा का अकीदा है भाई। हाँ, तो उम्मत मुस्लिमों का ये अकीदा है ना कि सिर्फ अल्लाह ताला की जात को इल्म गैब है, बाकी किसी को नहीं है। और बेशक अल्लाह को इल्म गैब है, और अल्लाह उसकी अता से अपने मन पसंदीदा नबियों को अता फरमाता है क्या अता फरमाता है? इल्म गैब। अच्छा, ये फजीलत है, ये अकीदा है आपका? ये मेरा अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला अच्छा, ने अपने मतलब प्यारे नहीं, महबूब को इल्म गैब अता किया, और अच्छा, इल्म गैब कहते किसको है? इतना किया है कि तमाम उम्मत का नहीं, इल्म इल्म गैब हुजूर कहते का किसको इल्म है? अगर समंदर तस्लीम किया जाए तो तमाम उम्मत का इल्म उसमें हुजूर के मुकाबिल कचरे के बराबर भी नहीं। तो ये मेरा अकीदा ये है। तो सब फजीलत हुई। हाँ, तो अल्लाह ने अता किया ना। तो फजीलत हुई ना भाई, आप तो फजीलत बयान कर रहे हैं। नहीं, मेरी पहली चीज तो मेरा मौजू ये नहीं है, वो असल में मेरा नहीं नहीं नहीं, देखिए अकीदे का मामला है, आपका सुनिए मौजू ना। से मतलब नहीं। मेरी जिम्मेदारी आपकी इस्लाह करना, आपकी जिम्मेदारी है मेरी इस्लाह नहीं करना। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नजदीक आपकी इस्लाह होना चाहिए, मेरी नहीं। अरे भाई, बरेलवी आलिम खुद कहते हैं कि इल्म गैब हमारा फजीलत वाला अकीदा है। वो मुझे नहीं मालूम। तो मैं कोई आलिम नहीं हूँ, बाय प्रोफेशनल एक अच्छा, ठेकेदार हूँ। सुनिए, ये उमूर गैब है कि इल्म गैब है? मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, बाय प्रोफेशनल एक ठेकेदार हूँ, आया, आम आदमी हूँ। जी जी, आपकी बात दुरुस्त है, आप उल्मा से सीखते हैं, समझते हैं, अच्छी बात है। और आप इतनी बात कर रहे हैं तो आपने सीखे होंगे, सुने होंगे। तो मैं एक चीज आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि जितनी फजीलत आपने बयान की थी, इसे उमूर गैब कहते कि इल्म गैब कहते हैं? आई डोंट नो। भाई, उसे उमूर गैब कहते हैं, इल्म गैब नहीं कहते, जितनी फजीलत आपने अल्लाह बयान की। रसूल बेहतर जाने, मैं पूछूंगा, मालूम करूंगा। जी जी, उमूर गैब अल्लाह ताला ने उमूर अम्र फरमाया की ना कि जमा। जब तक उमूर, सुनिए, उमूर अम्र की जमा है। अम्र कहते हैं हुक्म को, और अल्लाह ताला ने किताब और सुन्नत, ये अल्लाह ताला का हुक्म है, और ये आपने, ये वही के जरिए अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। तो ये उमूर गैब है, इल्म गैब नहीं है। आप तारीफ उसकी सही करिए, आप असल में जज्बात में गुलू कर जा रहे हैं। नहीं नहीं भाई, हम दिन के मामले में जज्बात में नहीं आते। तो मैं भाई आपको गुलू, जानता हूँ अच्छे से। इल्म मैं जो गैब है, कहते हैं, सुनिए, इल्म गैब यानी जो इल्म सिफत होती है वो ये होती है कि आदमी हवा से खमसा के बिना कोई चीज मालूम करे। बेशक मालूम है मुझे। हाँ, तो अल्लाह के अल्लाह नबी ताला ने सल्लल्लाहु जो अलैहि वसल्लम 5 चीजों को से हवा से नवाजा है। खमसा के बिना कौन सी चीज मालूम हुई? एक चीज बता दे, समंदर के बराबर इल्म तो सब छोड़े, हवा से खमसा के बिना अल्लाह के नबी ने एक चीज बताए हो, मेरे को मिसाल दे दे। ऐसा। हम्म, अच्छा, एक चीज सिर्फ। ठीक है ठीक है ठीक है, देता हूँ। पक्का? पक्का। हवा से खमसा के बिना? बिल्कुल। कब देंगे? जैसे जन्नत होंगी, जहन्नुम होगा, हम्म, मरने के बाद ये मकाम है, वो मकाम है, ये ये किसने सब बताया? उमूर गैब है। नहीं, बताइए ना, आप कहाँ से ये तो छूकर देखा वही के हुजूर ने, जरिए ना, कहाँ से चक्कर देखा ये हवा से हुजूर ने खमसा। ना, बताइए, आप कुरान की आयत पढ़िए। भाई अल्लाह ताला अरे ने, आयत पढ़िए ना, आपके अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मरेंगे तो उसके बाद कब्र के सवाल होंगे, और फिर मतलब कहने का कि ये जन्नत होंगी, हाँ, जहन्नुम तो होगा, ये दज्जाल उमूर गैब आएगा, है ना, ये ये आएगा, वो वही के। आएगा, कयामत भाई अब अहमद आएगी। रजा खान ने खुद अरे तो ये भाई, तर्जुमा उसने किया कहा है ना। हुजूर ने चक्कर समझा उसको, कहाँ छूकर समझा, कहाँ बताया, किसी के सुनने से समझा, बताइए ना। हाँ, तो आपने सुनन तिरमिजी की रिवायत नहीं पढ़ी? नहीं पढ़ी, मैं कोई आलिम नहीं हाँ, हूँ ना आपकी तरह। मैं सुनन किताबों का तिरमिजी की मैं रिवायत किताबों, में, अरे भाई, अब रिवायत ना सुनिए तो ना ना भाई, मेरी बात अब सुनिए रिवायत ना। सुनिए ना सुनन तिरमिजी की। ना तो मेरे पास कुतुब खाना है, ना ही मैं ठेले पर हाँ किताब बेचता हूँ आपकी तरफ। जी जी, तो आप कहीं भी बेचे, वो किताब बेचना बहुत
بہت بڑی بات ہے، بہت شان کی بات ہے دینی باتیں کرنا، دینی کتابیں بیچنا. بالکل الحمدللہ. ہاں، یہ کوئی بے عزتی کی بات نہیں ہے. ہم اس کا شوق پال رہے ہیں. یہ آدمی حرام کما کے، حرام کھا کے کروڑ پتی بن جائے، اس سے بہتر ہے وہ ٹھیلے پر دین کی کتاب بیچے، دائی کا کام کرے. بالکل بالکل بہت بڑی بالکل. فضیلت کی بات ہے. وہ آپ کا کام مجھے اچھا لگتا ہے، مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں، مجھے آپ کے اب عقیدے سے اعتراض ہے. سنن ترمیزی کی روایت حضرت سنیے. بولو، استغفر سنن اللہ، ترمیزی، آپ کو عالم نہیں ہوں. سنن ترمیزی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے خواب میں اللہ تعالیٰ کو دیکھا. خواب میں تو اللہ رب العالمین نے مجھ سے پوچھا کہ بتاؤ میرے فرشتے کیا کر رہے ہیں. تو میں نے کہا اللہ مجھے اس کا علم نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی 2 انگلیاں میرے خواب میں دیکھا، ظاہری مطلب نہیں، جاگتے ہوئے نہیں دیکھا. نہیں جاگتے بھی نہیں، آنکھوں سے کوئی مطلب اللہ، آپ معراج کے بھی قائل نہیں ہیں. آنکھوں سے کوئی نہیں دیکھ سکتا اللہ تعالیٰ کو، دنیا بھی آنکھوں سے. معراج پہ بھی اللہ تعالیٰ نے تمام عقیدہ ہے کہ جبریل علیہ السلام آئے، فرشتوں کی جماعت آئی لینے، یہاں سے یہ مقام وہ ہاں تو جبرائیل کے اللہ ہے، تک لے گئے. جبرائیل کے اللہ ہے. نہیں، لے کر گئے اللہ ہاں تو لے گئے نا، پردہ تھا نا بیچ میں. وہ بھی جو ہے تو مطلب ان کی حد تک لے گئے، اس سے آگے سرکار گئے آگے، ان کا مقام کہاں آگے جانے کا. ہاں تو صحیح ہے نا، اس سے ہمارے اختلاف تھوڑی. لامکا تک کے سرکار گئے. ہاں تو ابھی حدیث سنی، قدرت منتہا تک کے جبرائیل علیہ السلام گئے. ارے بھائی حدیث سنی نا آگے. تو اللہ تعالیٰ نے 2 انگلیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، سینے پر رکھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں ہاں تو آپ چیک کر لیجیے گا نا. میں یہ حدیث اس آڈیو کے ساتھ یوٹیوب پہ لگا دوں گا، پھر تو آپ کو یقین آئے گا. بالکل لگا دیجیے تو گا. اللہ تعالیٰ نے 2 انگلیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پہ رکھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک چیز بتائیے پہلے حدیث پوری ہو لیجیے، پھر آئے ہو آپ حدیث مناظرہ کرنے. سنیے نا، میں آپ کی اصلاح کر رہا ہوں. میں نے آپ کو کہا پہلے اصلاح کر رہا ہوں آپ کی. پہلے اپنا تعارف بیان کر دیجیے اور پھر میں بھی بیان کر دیتا ہوں، پھر اس کے بعد ہم بات کریں. میں تو آپ کی اصلاح کر رہا ہوں کہ آپ نے جو عقیدہ اپنایا ہے، ضرورت نہیں. میرا عقیدہ الحمدللہ قرآن و سنت کے مطابق ہے اور میں اس کو ثابت کروں گا. اور یہ نہیں بولنا چاہیے. میں آپ کو بول رہا ہوں کہ آپ چاہے تو بیٹھ کر کے کتابوں کی روشنی میں بات کریں. بیٹھ کر کر لیں، رہتا ہوں میں. ہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پہلے حدیث تو سن لیجیے. حدیث سن لیجیے نا. حدیث سننے میں آپ کو کیوں رہا ہے؟ اگر آپ کا عقیدہ کتاب و سنت والا ہوتا تو حدیث سننے میں آپ کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے تھی. ارے بے شک حدیث سنوں گا میں آپ سے، میں نے نہیں تھوڑی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر دیجیے کہ کے سینے پر اللہ تعالیٰ نے 2 انگلیاں رکھا تو اس کی ٹھنڈک اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے سینے کے اندر تک محسوس ہوئی. اللہ تعالیٰ نے سرکار علیہ السلام نے اللہ کو دیکھا ہی نہیں. تمام امت مسلمہ کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی نہیں، تمام امت مسلمہ بریلویوں کا ہوگا عقیدہ. 5ویں پارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، حضرت عائشہ تو فرماتی ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، چلے مجھے جہنم میں ڈالے کہ آپ تمام مسلمانوں میں سے الگ چل رہے ہو. حضرت عائشہ فرماتی ہے جو کہتا ہے کہ اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا تو وہ جھوٹ کہتا ہے. وہ تو بولتے تمام مسلموں کا، صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، تمام امت مسلموں کا ہمیشہ جملے بازی کرتے ہو. میں یہ ثابت کروں گا کہ جس وقت سرکار حضرت عائشہ کے فرما رہی ہے رضی اللہ تعالیٰ کا نکاح ہی نہیں ہوا تھا سرکار دوارا. ارے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو نکاح کرنے سے تو پھر تو پوری قرآن حدیث ہی جھٹلا دو گے آپ کہ نکاح ہی نہیں ہوا اللہ، کیونکہ صحابہ تو حضرت عائشہ سے 3 نکاح کرتے تھے نا. پکڑنے کے لیے تاریخ کا بھی مطالعہ کرنا پڑے گا. نکاح ہونے سے کیا کرنا ہے؟ نکاح ہونے سے کیا ثابت ہوگا؟ نہیں ہونے سے کیا ثابت ہوگا؟ کیا بعد میں نہیں سن سکتی ہوگا؟ تو وہ روایت ہے جو کہ میں نے گھر دیکھا تو ان کا جسم مبارک گھر میں تھا تو نکاح میں تھے. معراج تو نکاح کے پہلے ہوئی. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ وہ تو بعد میں بھی حدیث سن سکتے ہیں نا. بہت اچھے. کیوں نہیں سن سکتے؟ مطلب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاذ اللہ استغفر اللہ تمہارے عقیدے کے مطابق. ایک بات بتاؤ، حضرت حسین رضی اللہ عنہ جب معراج ہوئی تھی، حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے تھے؟ جب معراج ہوئی تھی حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے تھے کیا؟ کہاں سے پیدا ہو گئے؟ ارے پیدا ہوئے تھے کیا؟ پیدا ہو گئے. ہاں تو پھر حضرت حسین سے جو روایت آ رہی سب رد کر دو گے کہ نہیں وہ تو پیدا ہی نہیں ہوئے تھے؟ تو یہ کہاں سے ہیلے مارنے لگے؟ جو موجود یہ کوئی اصول ہی نہیں ہے، یہ ہیلا ہے. جو وہ موجود تھے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کون موجود تھا وہاں کون موجود تھا؟ اللہ کے نبی جب وہاں جہاں تو فرشتے بھی موجود نہیں تھے تو تم تو یہ بھی جھٹلا دو گے وہاں تو فرشتے موجود نہیں تھے، تم کو کیسے معلوم؟ نہیں میرے پہلی چیز تو آپ سے میرا موضوع بھی نہیں مناظرے کا، اور میرے سے مناظرہ ہم سے تو مناظرہ دیکھیے نمبر ہے نا، پہلی بات سنیے، نمبر ہے. پہلے میں موضوع طے کرتا ہوں، شرائط آپ طے کرتے ہیں، اس کے بعد میں آپ سے مناظرہ کرتا ہوں. جی کوئی مسئلہ نہیں. اور ہم تو یہ مانتے ہیں کہ آپ مناظرے کی لائق بھی نہیں ہو، شرائط میں آپ ہار جاؤ گے. ارے میں کہاں ہوں نا بھائی، میں تو ایک بائک آفس میں ٹھیکیدار ہوں، میرے کو عالم تھوڑی ہوں. آپ کی عالم سے بات کر لیجیے گا، جو میں نے حدیث سنایا ہوں اس سے پوچھ لیجیے گا
تو اللہ کے نبی نے کہا جب اللہ تعالیٰ نے میرے سینے پہ تو انگلیاں رکھی اور اس کی ٹھنڈک میرے سینے میں، سامنے آئیے نا، سنیے نا، میں آپ کو امور غیب کی دلیل دے رہا ہوں نا کہ جب میرے سینے پہ تو انگلیاں رکھی اور ٹھنڈک محسوس اندر تک ہوئی اور پھر میں سے اللہ تعالیٰ نے پوچھا اب بتاؤ میرے فرشتے کیا کر رہے ہیں، تو میں سب بتانے لگا. کرو نا، اس کا جواب دوں گا نا میں آپ کو. بھائی آپ سننے میں اتنا گھبرا کے وہ سب بات والی باتیں کیوں کر رہے ہو؟ ابھی جو حدیث سنائی جا رہی ہے اس کو تو سنی نہیں. فون پہ تم لوگوں نے بنا کر رکھا ہے انٹرنیٹ. بالکل فون بھائی ضرورت کی چیز ہے، جو ضرورت کی چیز استعمال نہیں کرو اس کی تو عقل میں کمی ہے. ارے ضرورت کی چیزیں تم کا ایسا استعمال کرتے ہو، تم تو نیٹ استعمال کرتے ہو، پرانی کتابیں تو بریلوی بھی کرتے نہیں، تو تم تو ٹوٹلی کام اسی سے کرتے ہو نا. ہاں تو ٹوٹلی کریں گے، ہمارے کو ٹیکنالوجی آتی ہے، تم کو نہیں آتی ہوگی. سائبر کرائم ہے، انٹرنیٹ پر ہی چلتے تم لوگ. یہ سب خلط مبحث ہے، کوئی علمی بات نہیں کرتے آپ ہیلے بانے کر رہے. بات کہاں سے کریں گے بھائی، ہم کوئی عالم تھوڑی ہے. دیکھیے آپ کا عقیدہ صحیح ہوتا نا تو آپ اتنے ہیلے نہیں کرتے. میں تو مبلغ بھی نہیں ہوں، عالم تو چھوڑے، میں مبلغ بھی نہیں ہوں، میں طالب علم ہوں. میں تو آپ کی اصلاح کر رہا ہوں نا، میں تھوڑی بول رہا ہوں آپ دائی ہو، مناظر ہو، مبلغ ہو. میں تو آپ کی اصلاح کر رہا ہوں، آپ کا غلط عقیدہ دیکھ کے. ڈائریکٹ بولے علم غیب پر مناظرہ کر لو، یہ کر لو، تو میں نے تو کہا بندے نے گروپ میں آپ کا نمبر ڈالا، میں کافی ٹائم سے آپ کو فون لگا رہا تھا، آج لگا. بہت جاہل لڑکے ہے وہ ایک تو میرا بھانجا ہی لگتا ہے، ایکس بھانجا، چھوٹا ہوا بھانجا. کون؟ ندیم نام کا. اچھا جس نے اپنے بیٹے کا نام یزید اور دوسرے بیٹے کا نام معاویہ علی رکھا. تمام مسلمانوں کے بروں سے الگ چل رہا ہے. کسی ماں نے آج تک کے 14 سالوں میں یزید نام رکھ نہیں رکھی اپنے بچے کا. ارے 150 تو محدثین کا نام یزید ہے، تمہارے لڑکے کا نام یزید. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو تمام مسلمانوں کے بروں سے الگ چلے گا اسے جہنم میں ڈال دے گا. تم کہہ رہے ہو وہ امام حنیفہ کے شاگرد کا نام یزید ہے. امام ابو حنیفہ کے شاگرد کا نام یزید ہے، یزید بن ہارون، ان کو شیخ الاسلام کہا جاتا ہے. اور تمہارے امام صاحب کے شاگرد کا نام یزید ہے. حضرت حسین کی شہادت کے 57 سال بعد وہ پیدا ہوئے عراق میں اور انہوں نے اپنا نام یزید رکھا. تم بولو کوئی معنی نہیں رکھی، کتنا جھوٹ بولتے ہیں یار. ابھی تمام مسلمانوں میں کس کا نام بتائیے. چلو مجھے یہاں سے بامبے تک کے بتاؤ تمہارے کس کا نام ہے. نہیں تو اس سے کیا ہوا، تم شیعوں کے چکر میں آ کے یزید نام رکھنا چھوڑ دو گے تو ہم تمہارے مقلد ہے کیا؟ تم شیعہ کے چکر میں آ گئے. ارے بابا تم بھائی تمہاری تراویح کی جو حدیث ہے 20 رکعت کی، اس میں تو 3 یزید نام کے راوی ہے. ارے بابا وہ سب سامنے بیٹھو گے آپ تو بات ہوگی نا. ارے 150 ابن ماجہ کی جو کتاب پڑھتے ہو تم، ابن ماجہ، ان کا نام خود یزید ہے. ہاں تمہارے ایک ولی کا نام یزید ہے، بائی یزید. تم بولو کوئی ماں نے نہیں رکھی، بریلوی نے اپنے بریلوی ولی کا نام یزید رکھ لیے اور لوگوں کو جھوٹ بول رہے ہو. شیعہ کے چکر میں پڑ گئے ہو بھائی تم. یزید نام رکھنا ہے سنت کا طریقہ، نہیں رکھنا یا شیعوں کا طریقہ ہے. میں یہ بولنا چاہ رہا ہوں آپ کو 15 تو صحابہ کے نام یزید ہے. میں آپ کو اچھے سے جانتا ہوں، اچھے سے. بھائی تو میں اس لیے تو آپ میرے کو اچھے جانتے تھے، میں آپ کی بھی اچھے سے اصلاح کر رہا ہوں نا. اور میں تمہارے ساتھ بیٹھ کر انشاءاللہ بات کروں گا. بالکل کبھی بھی آئیے. جو آپ کی عزت ہے جو ہے اس کا خیال رکھا جائے گا. بیٹھ کر بیٹھ کر بات ہوتی ہے، کیا ہے سمجھ میں آئے گا. ہاں بالکل نا، ہم نے کب منع کی، لیکن ابھی اپنی اصلاح کرو کہ یزید نام رکھنا یہ اہل سنت کا طریقہ ہے اور یزید نام نہیں رکھنا یہ شیعوں کا طریقہ ہے. یزید نام رکھنا اہل حدیث کا، اہل سنت کا طریقہ ہے. یزید نام نہیں رکھنا یہ شیعوں کا طریقہ ہے. اچھا 72 جو کربلا میں شہید ہوئے تھے اس میں کتوں کے نام یزید تھے معلوم بھی ہے تم کو؟ نہیں میں نے اصل میں کوئی کتابوں کا ٹھیلا پڑھے نہیں نا بھائی، بس آپ نے شیعوں کے لٹریچر سن لی اپنے عالموں کے ذریعے جو چھپے ہوئے شیعہ ہوتے ہیں. ارے بھیا، ارے اس میں تو یزید نام ہے. اہل بیت میں آج تک کوئی مسلمان نے نہیں کیا ہوگا. 72 جو شہید بتاتے. ویڈیو بھی دیکھا تھا میں نے کہ تمام پورے برہانپور کو میرا چیلنج ہے کہ کوئی بھی دیوبندی یا کوئی بھی سنی بولے ثابت کرتے اپنے آپ کو مسلمان، سب بولے کافروں کی طرح ہے. نہیں ہے ایسا میں نے کہا ہی نہیں. آپ کی ویڈیو ہے؟ ہاں جی جھوٹ بول رہا آپ. ارے آپ کی ویڈیو کی کوئی دیکھا تو میرے کو، میں نے ایسا کہا کہ سب کافر ہیں. دیکھا تو جب نبی پر جھوٹ بول سکتے بھائی، جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بول سکتے تو ہم پہ جھوٹ بولنا کون سی بڑی بات ہے. آپ نے نعوذ باللہ بھائی علم غیب بتا دیے ان کو، نعوذ باللہ استغفر اللہ. نبی تو کہتے کہ میرے بارے میں ایسا نہیں کہنے کا، نبی منع کر رہے ہیں. وہ لڑکی نے صحیح مسلم کی حدیث. ارے چلو اسی میں بات کر لیں گے. تم یہ بیٹھ کر ثابت کر دو کہ سرکار نے کہا کہ میرے بارے میں ایسا نہیں کہنے کا. ہاں بالکل صحیح مسلم کی روایت ہے، اس میں کیا ہے، بہت مشہور عام روایت ہے. لکھتے ہو کچھ اور ڈال دیتے ہو، بزرگوں پر ڈال دیتے ہو. بھائی آپ نے سب شیعوں کے لٹریچر پر. اچھا ایک بات بتاؤ، اچھا ایک آسان سے سوال کا جواب دو. ولی اللہ محدث دہلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک سوال کا آسان جواب بتاؤ، یہ علم غیب کا عقیدہ شیعہ کا ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہ مجھے نہیں معلوم. ہوتا ہے نا، ان سے تو سب سیکھو. تو کوئی لین دین نہیں یار، ان کی عورتیں مسجدوں میں جاتی ہے، تمہاری عورتیں مسجدوں میں جاتی ہے. ارے نماز پڑھتے تم مسجد میں جانا تو اللہ کے نبی، اللہ نے منع کیا نا رسول نے منع کیا، تو تم کون ہوتے ہو؟
ارے اللہ کے نبی نے بھی تو فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانی تھے، ان میں سے جن کی پیروی کرو گے تو حضرت معاویہ کی پیروی کرو، یزید کو امیر المومنین مان لو۔ عمر فاروق اعظم نے منع کر دیا، تم نے دیکھو جو حدیث بیان کی نا اس پہ تمہارا عمل نہیں، حضرت معاویہ کی پیروی کرو اور یزید کو امیر المومنین مان لو۔ ہم کائے کو مانے؟ دیکھو تم نے حدیث بیان کی نہیں عمل کی، تمہارا دعویٰ جھوٹا ثابت ہو گیا۔ یہ تو تمہارا ہے نا بھائی، تم نے کہا ستاروں کی مانند صحابہ، چلو میں نے حضرت معاویہ کو مان لیا اور ان کی اتباع کر لیا کہ انہوں نے یزید کو امیر المومنین بنایا، میں نے بھی مان لیا، دیکھو عمل ہو گیا۔ تم کہا تم تو بھاگ کے وہ معاملے میں پڑھنے کا میرے کو مطلب ہی نہیں ہے نا۔ یہ بولے نا بھائی، یہ بولے نا کہ جو بریلوی عالم سمجھا ہے اسی میں پڑھنا ہے۔ ارے اس کے بعد بھی اللہ نے بھائی آپ جتنی باتیں بولتے ہو نا، وجہ سے بھی جنتی کرا دیا۔ میں آپ کی پھر اصلاح کروں، آپ جتنی بات بول رہے ہو نا سب جھوٹ بول رہے ہو، عمل ایک پر بھی نہیں۔ ارے یار میں بول رہا ہوں ایک بھی بات میں جھوٹ بول رہا تھا، آپ بیٹھ کے ابھی تم نے حدیث بیان کی کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، جب میں نے کہا حضرت معاویہ ستاروں کی مانند ہے، ان کی اتباع کرو، یزید کو امیر المومنین مان لو۔ جس کے دل میں چور ہوگا، جس کے بعد دمخم نہیں ہوگا، جواب نہیں دیا، آپ سامنے آئیے، آپ بیٹھ کے ہم تو سامنے ہی ہے نا، آپ آؤ تو صحیح، آپ آتے ہی نہیں ہو۔ ارے میں بول رہا ہوں، میں دعوت دے رہا ہوں آپ کو، آپ کو دونوں دعوت کی طرف خود آ جاؤ نا، کھڑا ہوا نہیں آؤ۔ جب آپ کو خود آنے میں کیا تکلیف ہے؟ ہم نے آپ کو کچھ بولا ہے کبھی؟ ہم نے آپ کو ڈانٹا ہے یا آپ کو سلام نہیں کیا ہے؟ کچھ بولا ہے آپ کو؟ چلو میں خان کا واٹ کرنے ہوں، کہاں پر ہوں ابھی؟ گھر پہ آ جاؤ، گھر پہ آ جاؤ کے بعد کیا کرتے؟ ہاں گھر پہ آ جاؤ۔ نہیں بھائی، ارے بھائی میرے پیر میں لگی، میں چل نہیں سکتا، تمہیں معلوم نہیں ہے کہ نہیں؟ آپ چلیے ایک کام کیجیے، آپ میرے تو فون پر ہی شرائط طے کیجیے، کسی سے بات کرنی ہے، کہاں بات کرنی ہے، پہلے گھر پہ آ جاؤ، بیٹھ کے چائے پیو ہمارے پاس کے حساب سے۔ آپ وہ سنو، وہ گڑ کی چائے پیئیں گے بہترین، آ جاؤ گھر پہ۔ نہیں دکان پہ بھی دیکھو، میں نے دکان چالو کیا ہوں۔ ارے بھائی ڈونٹ لائک، میں وہ چائے، مجھے وہ چائے پسند نہیں ہے۔ ارے گڑ کی چائے بہت صحت مند ہوتی ہے۔ ارے بھائی ہم غیر مقلد ہیں، گھر کی چائے کہاں سے پیئیں گے؟ میرے کو یہ تو بتائیے آپ۔ ارے پی لو گے تو برکت ملے گی تم کو، معاذ اللہ۔ ہاں میرے وہ اہل حدیث سے دھندا کرو گے، اہل حدیث سے تعلقات بناؤ گے، سب سے فائدہ ہوگا۔ کوئی گٹر کا پانی اچھا ہوتا ہے اس سے؟ یہ تعصب ہے، تعصب ہے، گستاخ رسول تو تم ہم ثابت کر دیں گے، اور تم سے بڑا کوئی گستاخ رسول نہیں ہے دنیا میں۔ یار میں بول رہا ہوں میدان بتائیں گا، آپ سامنے آ جائیے۔ بریلوی سے بڑا کوئی گستاخ رسول نہیں۔ میں آپ کو جو ہے تو آپ کے پوری جماعت کو کافر ثابت کروں گا۔ ارے ایک کو بھی نہیں کر سکتے، الٹا تم ثابت ہو جاؤ گے۔ ارے تو میرے کو تو بلکہ کئی تمہارے عالموں نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے نا، تمہارا چائے وائے پئیں گے، آؤ تو صحیح تم۔ ارے یار عجیب گیا، تمہارا نام ندیم بھائی، تمہارے عالم، تمہارے محلے کے لوگ تم کو گالیاں دیتے، کیا کو بولنے لگا رہے ہو؟ نام خراب کر رہا ہمارا۔ ایسا تو یار میں بتا دوں گا، بریلوی کافر بولتا ہے، تو پھر میں کیا بول رہا؟ بریلوی کافر بولتا ہے، اب میں بتا دوں گا۔ تمہاری اور میری چل رہی ہے نا ابھی، تو تم بریلوی عالم کو کافر مانو گے کیا؟ تمہارا بھائی لوگ اور وہ تمہارے میرے کو کوئی گالی بکتا ہے تو وہ میرے سے حسد رکھتا ہوگا، جلتا ہوگا، تو وہ کوئی حجت ہے کیا؟ وہ تمہارے جیسے لوگوں کے لیے حجت ہوگی، ہمارے لیے تھوڑی ہے۔ کائے کو حجت ہوگا میرے لیے؟ میرے لیے ہم کو اگر کوئی گالی بکتا ہے جلن حسد میں، بغض میں، دشمنی میں، تو بکتے تو پیٹ پیچھے تو پرائم منسٹر کو لوگ برا بولتے ہیں۔ ارے یار ندیم بھائی، یار دیکھو بھائی بھی بول رہے ہو، پھر ایسی بچکانی باتیں کر رہے ہو۔ نہیں میں آؤ آرام سے آؤ، چائے وائے پیو بھائی، اپنے معاملات، تعلقات، اخلاق اپنی جگہ ہے، دعوت اپنی جگہ ہے۔ وہ ندیم بولے مولانا حارث سے بات کراؤں گا، وہ کیا بات کرائے گا میرے، وہ کیا بات کرے گا میرے سے؟ وہ گھر کو چلے آئے گا میرے سامنے، وہ پہلے مطلب کہنے کا ایک تو وہ عالم ہے، میں ایک عام آدمی ہوں، اور وہ میرے رشتے ناطے کی وجہ سے دور چلا جائے گا۔ میں نے تو خیر اس سے ختم کر لیا۔ آپ نے بہت بڑا نقصان کیے اہل حدیث سے تعلق ختم کر کے، آپ کی زندگی کی خیر و برکت ختم ہو جائے گی، دیکھنا۔ ارے یار بس چھوڑیے، لکھ لو، یہ کاپی پہ لکھ لو میری بات، کبھی بھی آپ کو سکون والی، چین والی زندگی نہیں ملے گی۔ الحمدللہ اتنا سکون ملتا ہے گستاخ رسول سے رشتہ توڑ کر کے میں تم کو بتا نہیں سکتا۔ ارے بھائی یہ سب جملے بازی ہے۔ جب سرکار علیہ السلام قبر میں جب فرشتے کہے گے نا معقولتا تقولو فی اختیار رسول، تو سرکار علیہ السلام کو کی زیارت کرائی جائے گی، تو وہی کہتا ہوں نظر آئے گا غلام کی، میں بتاؤں فرشتوں کی میں کون ہوں، یا میرا سرکار بتائے میں کون ہوں؟ گستاخ رسول سے پرہیز کروں گا۔ ارے بھائی یہ سب جملے بازی ہے نا، جملے بازی ہے۔ عملی طور پر تو قبروں میں پتہ چلے گا نا۔ ہاں تو وہ اسی جملے بازی کر رہے ہو نا۔ ابھی آپ نے جتنے عقائد بیان کیے سب اہل سنت کے خلاف، سب شیعوں کے، قبر میں کیا آپ اہل سنت کو کرو گے؟ آپ تو پہلے سوال میں من ربوں کا میں اٹک جاؤ گے۔ ہاں بول لو گے میرا عالم میرا رب ہے۔ فرشتوں کو بھی یہ معلوم ہے نا من ربوں کا، کہ بعد میں جو ہے تو ماں دینوں کا پوچھیں گے، اس کے بعد میں نبی پر کیوں آیا؟ تو پہلے پہ اٹک جاؤ گے نا آپ تو۔ اللہ کا دعویٰ کرنے والے سب بخشے نہیں جائے گے، آپ تو پہلے پہ اٹک جاؤ گے، والے ہونا پہلے پہ ہی اٹک جاؤ گے آپ، یاد رکھو۔ اور یہ میری نصیحت ہے آپ کو،
ऐसा नहीं कि मैं कुछ जज्बात में मेरे को मगलूब आपकी होके बोल रहा कोई- हूँ। नहीं, मेरे को आपकी कोई नसीहत की अगर आपको जरूरत नहीं है जिंदगी में भाई। खुश रहना है तो मनहज अहले हदीस कबूल कर लो। अल्हम्दुलिल्लाह इतना खुश हुई मैं जिस दिन अल्लाह ताला नहीं करे, मैं तो मरते दम दुआ करता हूँ कि मैं कभी आपके बाजू में खड़ा होना नसीब ना हो मेरे को। तो फिर मुनाजरा ठीक कैसे है, करोगे? आपके बाजू में खड़े नहीं, रहना, कहीं मुनाजरा कैसे कोई करोगे? जगह पर्दा मेरी डाल टच के? हो जाएगी तो कहीं जहन्नुम में हाथ जलोगे तो मुझे उसकी तकलीफ ना हो जाए वो जगह। नहीं, मुनाजरा कैसे करोगे? पर्दा डाल के? नहीं, सामने आमने बैठेंगे ना, टच करने की बात कर रहा हूँ मैं, मेरे स्किन टच सामने की बात कर बैठोगे रहा हूँ भाई। तो जहन्नुम की अरे आग तुम्हें स्किन टच जलाएगी की नहीं। बात कर रहा हूँ मैं। और वैसे भी अभी लॉकडाउन कोविड-19 अच्छा, का एक मामला बात चल रहा है तो बताइए। सोशल डिस्टेंस में रहेंगे ना बस। एक बात बताइए, आपको जुमलेबाजी के सिवा क्या सिखाया गया? नहीं, मेरे को कुछ सिखाया नहीं क्या सब भाई। तो शियों के अकीदे बयान कर रहे हो अरे तुम। भाई मैं एक आम आदमी हूँ, मैं कोई देखो मोहतबर थोड़ी हूँ। शिया जैसे जुमलेबाजी करते ना, वैसी जुमलेबाजी आप भी कर रहे हैं। देखो वीडियो कॉलिंग करो, मैं मॉडल आदमी हूँ एक। क्या है? मैं एक आदमी मॉडल आदमी हूँ। अरे तो मैं कोई कब बोल रहा हूँ हालिम थोड़ी हो जो आप भाई? बोल रहे हो कि ये मैं सिखाया गया ना वो सिखाया गया। जो भी बस सीखा है बस आपने, ये तो मैं और सुनता सुनिए हूँ ना, कि ये बोल रहा है, ये सुनिए वो ना। बोल रहा है, कुछ कोई ऐसा बोल रहा है, कोई ऐसा बोल रहा है। तो दोनों में से अल्लाह ताला ने अपने को अच्छा, अक्ल सलीम अच्छा, दिया है सुनिए कि ना, क्या मामला एक सही बात लग रहा है बताइए। वो बता रहा हूँ आपको। अच्छा, इंसाफ के साथ एक बात बताइए। जी, एक हदीस है सही मुस्लिम की, ला तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती ज़ाहिरीन अलल हक। मेरी उम्मत का एक ताइफा क़यामत तक हक पर रहेगा। इसकी शरह में इमाम नववी ने, इमाम बुखारी का कौल, इमाम हम्बल का कौल, इमाम काजी अयास का कयामत का कौल हक पर रहेगा। और इमाम काजी अयास का कौल, और खुद इमाम नववी ने लिखा है कि अगर वो ताइफा से मुराद अहले हदीस नहीं है तो हम नहीं जानते वो कौन है। तो मेरे को पहले तो एक चीज ये बताइए, अगर कोई पुंजारियों की जमात अपना नाम अहले हदीस रख लेगी तो क्या आप ये हदीस उस पर फिट करोगे? चलो मान लो ये हदीस से, फिर आप अपने आप को अहले हदीस क्यों नहीं मानते? अरे अहले हदीस का हमारी मतलब बात क्या छोड़ो हुआ? ना। आप मुझे पहले अहले हदीस की तारीफ बताइए। जो क्या अहले मतलब? सुन्नत की तारीफ है वो अहले हदीस की तारीफ है। अरे तो भाई वो मामला ही नहीं है, मेरे को क्यों? अहले कौन बोला है हदीस मामला नहीं नाम है? से तकलीफ नहीं है, मुझे अहले तो हदीस मतलब के आप अहले अकीदे हदीस से होना, तकलीफ है। आप अहले हदीस होना अरे माशाल्लाह। अहले हदीस पूरी दुनिया के अंदर जो है, तो अगर कोई कहे अपने आप को हदीस प्यारे आका के अल्फाज है, पहले कौलन फैलन अकवालन, हुजूर का जो अकवाल है, फेल है, उनके अकवाल है, वो हदीस है, तो उसको अपने नाम से लगाने में मुझे कोई हुरेज नहीं। सवाल माशाल्लाह। चलो भाई, आज हमारे भाई ने भी अपने आप को अहले हदीस कबूल कर लिया। अहले हदीस की दावत रंग लाई माशाल्लाह। ओरिजिनल अहले हदीस हम ही हैं। हाँ, ये आप जो बात है हुई तो ना, डुप्लीकेट जब हो, आपका बात अकीदा खराब है। ये बात अब हुई ना बात। देखो अहले हदीस की दावत का असर। गड़बड़ मत कर, बैठक ले ले यार। बैठक चले। ले लेना, मैं तो बोल रहा हूँ। चले अरे भाई इंशाल्लाह मैं बोल इंशाल्लाह रहा हूँ, माशाल्लाह। मैं कोई मोतबर आदमी जी नहीं जी हूँ, जी, मैं आम माशाल्लाह आदमी माशाल्लाह। हूँ। देखो हमारे आम भाई ने आदमी, आज और आप जो अहले हदीस की बात हमारे करते हो, भाई तो ने, हदीस जो जुमला है, सुनिए पहले बात पूरी हो जाती है। हाँ, हदीस का ये जो जुमला आ रहा है, तो हदीस हमारे लिए दो चीजें, कुरान और हदीस जो है, जो हमारा मुहाफिज है वो कुरान और हदीस है। तो मुझे मेरे नाम क्या है, मैं हदीस लगाने से कोई गुरेज थोड़ी है भैया। हाँ तो माशाल्लाह, ये अहले हदीस की दावत का असर है कि आज बरेलवी भी अपने आप को अहले हदीस कह रहे हैं। मैं जो अहले हदीस आप बताना चाह रहे हो मुझे, जो आप जिससे ताल्लुक रखते हैं वो कुफ्र पर है, वो काफिर है, मैं मानता हूँ। ये मेरा अकीदा है भाई चलो, हमारी ये दावत कामयाब हो गई कि आपने अपने आप को अहले हदीस मान लिया। अरे भैया तो ओरिजिनल वाला था, तुम्हारे शरीर का डुप्लीकेट थोड़ी। अरे ओरिजिनल डुप्लीकेट ये सब आपकी तावीलात हैं, हीले हैं, डुप्लीकेट जैसे यहूदी हीले क्या करते हैं ना, अरे ये सब तुम्हारे हीले वहाँ हैं, क्या हीले। क्या है मेरे को सब मालूम है ना, मैं सब साबित चलिए करूंगा आपके ना आलिम से बात भैया। करो और फिर आ जाओ। अरे आपके यहाँ तो शैतान को नबी से ज्यादा इल्म है बाप। अरे भाई ये तो हम तो हमारी किताब से दिखा देंगे। बिल्कुल इस्माइल दहलवी ये की किताब से तो हमारी किताब से दिखाएंगे बरेलवियों की, उन्होंने शैतान की कितनी फजीलत बयान की है कि नबी से ज्यादा इल्म है शैतान को, नबी से ज्यादा इल्म शैतान को। तुम्हारी किताब से, तुम्हारी तफसीर कुरान से दिखाएंगे। बरेलवियों के तफसीर कुरान से दिखाएंगे कि नबी से ज्यादा इल्म शैतान को होता है, नाउजुबिल्लाह। हम तो मानूंगा भाई तुम्हारी किताब से दिखाएंगे ना, तुम्हारे तफसीर कुरान से, बरेलवियों के तफसीर कुरान से कि नबी से ज्यादा शैतान को इल्म होता है, नाउजुबिल्लाह। तो जिनों के ख्यालों से तकलीफ नहीं है, वो हमारा अकीदा नहीं हो, तुम्हारे बड़े भाई देवबंदियों का है। वो हमारा नहीं है, तुम्हारे बड़े भाई, वो तुम्हारे नहीं, वो तुम्हारे देवबंदी है, तुम्हारे बड़े भाई मानते आप? नहीं, हम उनकी चलिए गलत बात को नहीं मानते। कहिए कि कुफरिया बोलिए। ये हमारा अकीदा नहीं है और ना हम उनकी गलत बात, किसी गलत बात को मानते हैं। अरे मैं और सुनिए, और इस्माइल शहीद ने, और सुनिए ओ भाई इस्माइल शहीद ने तौबा कर लिया था आखिर में, वो तुमको बताया नहीं जाता, बरेलवी आलिम तुमसे सब छुपाते हैं। मैं क्या बोल रहा, मैं जो आदमी ने सख्त बात बोलने के बाद तौबा कर लिया तो फिर उसकी बातों को हुज्जत बनाना। मैंने नहीं कहा, नहीं उनपे इख्तिलाफ है, नहीं कहा। मैं ये कह रहा हूँ बोली कुफरिया है कि नहीं, तौबा कर लिया नहीं कर लिया, मैं बात नहीं कर रहा हूँ। ये बात तो सख्त कलाम है और उन्हें तौबा कर लिए थे तो उसको पेश करना बेवकूफी है। ये फितना फैलाना है, कितना फैलाना है। तो फिर इबारतें अभी तक चल रही है ना भाई, बंद करो। नहीं, कौन चला रहा है?
कौन चला रहा है? भी किताबें बंद कौन चला रहे? करो तो बरेलवी छाप छाप के ही चलाते हैं, बरेलवी बोल बोल के फैलाते हैं। तकवीतुल ईमान है। हाँ तो तकवीतुल ईमान है, तकवीतुल ईमान में थोड़ी है बात, मुस्तकीम है। ये तकवीतुल ईमान में बात है जो तुमने कही। अरे इसकी किताबें, मैं बोल रहा तकवीतुल ईमान, तकवीतुल ईमान में ये किताब है, ये बात है क्या जो आपने कही है भाई? शामिल नहीं है किताब भाई आपने कही जो बात बताई तकवीतुल ईमान में है, किताब साबित है कि नहीं? किसमें? हम हमारे वहाँ जो भी चीज साबित होती है किताब सुन्नत से साबित होती है, जो नहीं साबित होती उसको रद्द कर देते 2 मिनट में। तो वो किताब को रद्द कर देते हो, तो आलिम को क्यों रद्द करते? तो हम तो बोल रहे हैं ना उनमें इख्तिलाफ है। बाज लोग बोलते हो देवबंदी थे, बाज लोग बोलते अहले हदीस में इख्तिलाफ है उसमें। ठीक है, आपके उसमें हमको क्या करना है भाई? नहीं, अहले हदीस नहीं थे, उससे हमको क्या करना है? अहले हदीस नहीं थे क्या? अरे हमको उन पे मुनाज़ा थोड़ी करना है कि वो तो क्या थे क्या नहीं थे। तुम जबरदस्ती गले पड़ रहे हो। हम तो तुम्हारी किताब से दिखाएंगे ना कि तुम बरेलवी बोलते हो कि नबी से ज्यादा इल्म तो शैतान को होता है। अब तुम उसको आलिम मानोगे कि नहीं? अरे मैं ये बोल रहा हूँ कि वो किताब में आपको इख्तिलाफ है। जिस आदमी ने तुम्हारी तफसीर कुरान में लिखा है कि नबी से ज्यादा इल्म शैतान को होता है, गंदी है, उसको नहीं पढ़ना चाहिए, उसको घर में रखना है, नहीं ईमान है लिखा है। ओ भाई देखो सुनो, मेरा मुनाजरा पूना में इस पर हुआ था और मैंने 1 दर्जन इबारतें ऐसी पेश किया था। एक दर्जन मुनाजरा कर सकते हैं आप? नहीं बरेलवी से हुआ था और एक नहीं 2 रात हुआ था। एक मुनाजरा बताइए आप। ओ भाई 2 रात हुआ था। सुने, बरेलवियों से मुनाजरा हुआ था और 2 पूरी रात हुआ था। एक मुनाजरा बता दीजिए आप मेरे जैसे आदमी के लायक हो बस। अरे आलिम की बात छोड़ो, एक आम आदमी के लायक हो आप बस। तुम जुमलेबाजी कर। ये जो तुम इस्माइल शहीद की जो इबारतें दिखा रहे हो ना, इससे बड़ी बड़ी खतरनाक इबारत तुम्हारे बरेलवी आलिम की। माने ना इसको वली माने ना, इस्माइल शहीद कहे ना तुमने। हाँ तो इससे खतरनाक बड़ी बड़ी बातें। मक्कार होते हो यार तुम लोग, देवबंदियों भाई शहीद डाल देते हो मरदूद को, फिर उठाते हो, बोलते हो कि हमारा आदमी। इससे खतरनाक इबारतें तुम्हारे बरेलवी आलिमों की। अब बोलो। अरे यार जो बातें मैंने मुनाज़रे में दिखाया हूँ, एक नहीं 1 दर्जन इबारतें दिखाया हूँ कि इस्माइल शहीद से बड़ी इबारत तुम्हारे आलिम की है, तो तुम उसे आलिम मानते हो, तो इसको शहीद क्यों नहीं मानते? अरे मेरी बात सुनो ना यार, तुम सामने बैठो, जो तुम्हारे को इख्तिलाफ है हमारी किताबों पर, अभी तो नहीं रहे हो यार। अरे यार अभी नहीं रहे, सराय तय करो, आप आओ ना फिर, करो, तय करो। तो भाई तुमको मैं दावत दे रहा हूँ, आओ ना। चलिए सराय तय करो, चलो। हाँ तो आ जाओ ना। कहाँ पर आना है? घर पे आ जाओ अपने। नहीं आपके घर पे नहीं, तीसरी जगह। अरे तीसरी इतना डर का गुरु, मैं कुछ तुमको बोलने वाला, मेरे पैर पे लगी है, तुम आके देखो तो सही, बैठो तो सही। आपका पहले पैर जो जहन्नुम में आपका जो पैर गया ना, थोड़ा सा उसको ठीक कर लीजिए। एक बात याद रखो, एक हदीस तुम्हें मालूम है क्या? कि एक शख्स ने ऐसी कह दिया था एक अमल को कि अल्लाह ताला तुझे जहन्नम में डालेगा, तो अल्लाह ताला ने कहा ये कौन है जिसने कहा मैं इसे जहन्नम में डालूंगा, इसको जन्नत में डालूंगा। तो जहन्नम में जाने वाले अमल क्यों करते हो? मेरे बड़े नबी ने तो 72 को जहन्नुम ही कहा। तो नबी कह सकते तुम नबी हो क्या? नहीं तो हम, उन्होंने कहा तो आपने आपको नबी पर कयास कर लिया, तो बस हदीस को नहीं मानोगे। तो नबी ने तो अहले हदीस को जन्नती कहा है, इसको नहीं मानोगे। नबी ने तो अहले हदीस को जन्नती कहा है। अरे अहले हदीस होकर नबी ने अहले हदीस को जन्नती कहा है, तो तुम क्यों नहीं कहते अहले हदीस को जन्नती? अरे भाई मेरे जामे तिरमिज़ी की हदीस है, हदीस नहीं मानोगे? देखो भाई, ये आदमी बंदा अपने आप को नबी पे कयास कर रहा है, ये कौन से आलिम से सीखे आपने सब? अरे भाई मैं बोल रहा हूँ हदीस नहीं मानोगे, 72 जहन्नुम में जाएगी। तो मैंने बताया कि अल्लाह ताला ने ऐसे शख्स को जहन्नम में डाला, वो हदीस मान नहीं रहे हो तुम? अरे तो मैं तावील कर रहे हो? बिल्कुल, उसने बहुतान लगाया होगा ना। हाँ तो इसीलिए बोल रहा हूँ, ऐसे अल्फाज मत बोलो, मैं जहन्नम में चले जाओ। भाई मैं तो आपको आपको जब भी मुनाज़रा करना हो अपने आलिम को लेकर, नहीं लगा रहा हूँ मैं, तो दलील दे रहा हूँ। दलील भाई जब भी आपको मुनाज़रा करना हो अपने आलिम को लेकर आ जाओ, अपनी शराइत तय कर लेते। ओके, आप भी अभी सराय तय करो, तारीख टाइम जगह फिक्स करो। तुम्हारे आलिम से पर डालो, बरहानपुर में स्टेज लगा के, तुम्हारे आलिम से पूछो, उनसे बात करो, आ जाओ, मुनाज़रा कर लेते। मेरे कहने सब आलिम है, यहाँ का नहीं आएगा, मैं बाहर का बुलाऊंगा, तुम टेंशन मत लो। ये सब बातें हैं तुम्हारी, ये सब बातें हैं, वो दिख जाएगा ना किसकी बात है। सराय तय करो, जगह आ जाओ ना, आ जाओ। किसने मना किया? यार ये पे तुम डर इतना काय गुरे? एक काम करो, फिर मदरसे में आ जाओ, एक जगह में जाओ, बोलो तुम इतना डर काय गुरे हो? डरने की बात नहीं है भैया, क्यों डर रहे हो? इतने बड़े बड़े चैलेंज कर रहे हो, फिर डर भी क्यों? चैलेंज क्या कर रहे हो? अब आपको तुम ही चैलेंज कर रहे हो ना, आ जाओ मुनाज़रा कर लो, ये कर लो। हम करते तो हम तो कहीं भी आ जाते। अरे कहीं भी आ जाते तो आओ ना फिर। तो हमने चैलेंज नहीं किया ना, कैसे? अरे भाई चैलेंज आपने सामने से मुझे कॉल किया कि मुझे इल्म है, तुम्हारा तो नंबर ग्रुप में डाला गया है, मेरे को थोड़ी मालूम तुम कौन हो क्या हो। हाँ तो आपका यही करते रहते हैं, सब हीले बहाने कर रहे हो ना, कुछ बात तो कर मुस्बत बात नहीं कर रहे हो। लड़कियों के भी नंबर चेक करते हो मैं ग्रुपों में, आप तो फिर भाई मुस्बत बात करो ना यार, ये ऐसी फुजूल बात मत करो ना यार, मुस्बत बात करो। तो वही तो मैं कर रहा हूँ भाई कि आप जो है तो जब भी आपको मुनाज़रा करना हो तो आप आ जाओ शराइत तय करने के लिए। मैं आपके यहाँ से लेके पूरे चैलेंज कबूल है तक के आपको काफी साबित करूंगा।
अरे अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब जुमले बाजी है यार, तुम खुद अरे साबित हो साबित करो ना, जाओगे, आप सामने आ तुम जाइए ना। साबित हो जाओगे। साबित तो बरेलवी आज तक कुछ नहीं है, वो खुद बरेलवी अपने आप को बरेलवी साबित नहीं कर अरे सका। यार क्या बोल ओके, रहा तुम, मुंह की बरेलवी फप्पा अपने तो आप को तुम्हारी बरेलवी बहुत जगह साबित नहीं सुना हूं कर मैं। सका, सब जुमले मैं बाजी बोल है। रहा हूँ ना, तुम कुल्ली चलिए आ गरारे जाओ, के जब भी भी आ नदीम जाओ, भाई आप सामने बातें मत आऊंगा तो करो, कुल्ली ज्यादा गरारे ज्यादा के भी बातें नहीं मत करो, और आ जाओ कभी भी। नदीम खान ने तुम्हारा चैलेंज कबूल किया। कबूल किया नहीं, आप तो अस्सलाम कबूल नहीं वालेकुम। कर रहे हो, आप सलाहियत ही नहीं तय कर रहे।